मैडम ये बताइएगा 9 मई के हवाले से बात हो रही थी, गद्दारी की साजिश की दफात कोई नई नहीं है पोलिटिकल पार्टी से वर्कर्स के बारे में, माजी में भी ऐसा होता रहा है, माजी में भी कभी ये साबित नहीं हो सकी कोर्ट में। 9 मई के हवाले से जो आपके पास एविडेंस मौजूद है, आप समझती हैं कि पुलिस के पास इतने एविडेंस हैं कि रियासत के खिलाफ जंग, गद्दारी और साजिश जो है एक कोर्ट में साबित कर पाएगी? कौन से ऐसे सब्सटेंशियल एविडेंस हैं? अभी तक तो कुछ नजर नहीं आ रहा सिवाय बातों के इल्जाम की। पहले कौन सी ऐसी पाकिस्तान में, मैंने तो 9 मई जैसे वाकयात नहीं देखे कभी। आई हैव नेवर सीन, हैव यू, नो, दिस इज फॉर द फर्स्ट टाइम दीज सेक्शंस, these are this is the first time these sections have been invoked in the history of Pakistan. First of all, this never happened earlier. I think you need to update your knowledge about that. So yes, पॉलिटिकल मेरा एंगल नहीं हो सकता किसी भी सूरत में, बिकॉज वी आर न्यूट्रल। सो एक क्राइम हुआ है, हम सिर्फ उस क्राइम के बारे में बात करेंगे, बिकॉज हमारी कोई किसी सूरत भी किसी पॉलिटिकल एफिलिएशन की तरफ नहीं है और ना ही हमारा कोई टारगेट है। यस, आपने ये कहा सजा दिलवाना पुलिस का काम नहीं है। पुलिस का काम एक क्राइम को देखना, उसके मुतालिक एविडेंस कलेक्ट करना और उसकी रोशनी में जो सेक्शंस लगने थे वो लग गए हैं। दिस इज नाउ अप टू द कोर्ट्स, कोर्ट विल डिसाइड और कोर्ट देखेगी कि वो एविडेंस टेंजिबल है या नहीं है, या वो जो भी अप्रोप्रिएट समझेगी। एज आई ऑलरेडी सेड दैट इट इज अप टू द कोर्ट्स, जो उनको मुनासिब लगेगा, जो उनका फैसला होगा, दैट वुड बी एक्सेप्टेबल फॉर एवरीवन, बिकॉज ये चीज किसी को भी विक्टिमाइज करने के लिए नहीं है। यू नीड टू अंडरस्टैंड, इफ समथिंग हैपन्स टू योर स्टेट, अगर आपके घर में कोई आगे आग लगाता है तो क्या कोई बर्दाश्त करेगा? वो नहीं करेगा। एंड आर्म्ड फोर्सेज हैव टू कम फॉरवर्ड टू curtail that, वो पुलिस ने किया है जो उसका काम था। अच्छा मैडम ये बताइएगा कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म जो हैं इमरान खान, वो तोशाखाना केस में सजा के तौर पे आप कैदी हैं, तो पुलिस की नज़र में, खासकर लाहौर इन्वेस्टिगेशन पुलिस की नज़र में, अब साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बागी भी हैं? This is something I think you people are tilting things towards political side, which is not my side to comment. जो उन FIRs के मुताबिक मैंने आपको कहा वो कोई भी है, बिकॉज हम किसी को ना विक्टिमाइज कर रहे हैं ना किसी की तरफदारी कर रहे हैं, हम बिल्कुल प्रेजुडिस नहीं है। सो इट्स जस्ट अबाउट जो केसेस के मुताबिक है वो उसी तरह उनको उस हवाले से अभी तक कुछ पेशर सामने नहीं आई। अलबत्ता उस लड़के के जो मुख्तलिफ दोस्त थे उनको 1-1.5 महीने से कस्टडी में रखा गया हुआ है बगैर किसी एलिगेंस के, और दूसरे घर वालों से 40,000 के ऊपर लिया भी जा चुका है कुछ लोगों का, ये रिपोर्ट किया गया। बहरहाल लेकिन इसमें केस में क्या अपडेट है वो इसमें हम बात करते हैं। आप मुझे, क्योंकि जिस तरह आपने इसके बारे में बात की है कि कुछ चीज़ ऐसी है तो मुझे जरूर बताइएगा। अगर कुछ इसमें हमारी तरफ से कोई गफलत है, डेफिनेटली आई वुड टेक एक्शन। किनको कम अगेन? कासम के बू चेयरमैन PTI से काम ले रहा है, दोबारा तो नहीं बुलवाना, सीनियर जर्नलिस्ट ऐसा ना नहीं लगे इलेक्शन लड़ने में। अभी किसी और को TIT में नहीं बुलवाना, किसी और केस में इमरान खान को, असद उमर को, उसका ये सवाल है। नहीं, बस आई थिंक जो अप्रोप्रिएट होगा अकॉर्डिंग टू द लॉ वी विल डू दैट। किए जाएंगे और पुलिस कस्टडी में मुलजमान की हलाकतें भी नहीं, एक दिन में 2 हलाकतें, एक न्यू नारकली में और दूसरी नश्तर कॉलोनी में, और आज भी टार्चर सेल इन्वेस्टिगेशन की जानिब से बनाए गए हैं। इस हवाले से बताएं कि जो कस्टडी में जो है पुलिस की 2 अफराद की हलाकत हुई है उस पर क्या एक्शन लिया गया? ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है। IG पंजाब हैज़ वेरी इनकी टॉलरेंस बिल्कुल नहीं है इस चीज़ के ऊपर। टॉर्चर सेल नहीं है। येस, इन एनी केस इफ एनी डेथ अकर्स इन द कस्टडी ऑफ पुलिस दैट इज नॉट एक्सेप्टेबल एंड दिस इज नॉट फॉरगिवेबल। उन एहलकारों पर FIRs हुई हैं, बल्कि 302 की FIR हुई हैं और वो हमारे इस वक्त हमारे पास मौजूद हैं, हमने उनको अरेस्ट किया हुआ है। तो आई थिंक दिस इज द मोस्ट वी कैन डू, बिकॉज एनीबडी हु कमिट्स एनी क्राइम, हम उनको उस पर पर्चे दे सकते हैं, उनको अरेस्ट कर सकते हैं और उनके साथ वही ट्रीटमेंट की गई है और वो किसी सूरत टॉलरेबल नहीं है। आज हमने आप सबको यहाँ पे दावत दी है वो इस वजह से कि हम अपना गुड वर्क आपसे शेयर करना चाहते हैं। लाहौर के डिफरेंट केसेस हैं जो कि काफ़ी मुश्किल थे ट्रेस करना, उसमें डिकॉयटी, मर्डर और साथ ब्लाइंड मर्डर्स और कुछ ऐसे हमने गैंग्स पकड़े हैं जिनसे काफ़ी ज़्यादा रिकवरी हुई है।
تو وہ آپ سے شیئر کرنا چاہتے ہیں. پہلے ہم کیس ٹو کیس اس کو ڈسکس کر لیں گے. پہلا کیس ہے جی باٹا پور کا. اس میں جو ملزم ہے وہ بائک پہ جا رہی تھی عشرت نام کی خاتون, اس کی بالی چھینی اور وہ گر گئی زمین پر اور اس کی اسی وقت ڈیتھ ہو گئی. تو یہ بالکل ٹوٹلی بلائنڈ تھا اور دیٹ واز اے چیلنج فار آل آف اس کہ اس کو ہم کیسے ٹریس کریں, بیکاز اس سائٹ پر کیمراز بالکل نہیں تھے اور کوئی ہمیں آئیڈینٹیفیکیشن نہیں ہو رہی تھی. بٹ آف کورس یہ پولیس کی محنت سے ٹیمز بنی, انہوں نے جہاں پر یہ وقوع ہوا وہاں سے بیکورڈ اینڈ فارورڈ CCTV فوٹیجز دیکھیں اور ٹیکنیکل اسسٹنس سے اس ملزم کو ٹریس کیا. اس نے بعد میں کنفیس بھی کیا اور وہ دیکھیں وہ بالی جو تھی وہ سونے کی بھی نہیں تھی, وہ بیچ بھی نہیں سکا اس کو, وہ آرٹیفیشل بالی تھی اور اس ایک بالی کے چھیننے کی وجہ سے انسان کی جان چلی گئی. اور یہ مرغیوں کا کام کرتا ہے اور دیٹس ہاؤ اٹ واز ٹریسڈ. تو یہ بڑا ایک امپورٹنٹ ہمارا کیس تھا جو ٹریس ہوا اور سامنے آئی حقیقت کیا تھی. اس کے علاوہ بلائنڈ مرڈر ہے. شاہدرہ میں ایک ملزم ندیم نے ایک بندے کو قتل کر دیا صرف لین دین کے معاملے پہ, اور یہ بھی ایک بلائنڈ مرڈر تھا بیکاز یہ لوگ سگیاں پل پہ اس کو فائرنگ کر کے چلے گئے تھے اور وہاں پر بھی ہمارے پاس کوئی کلو نہیں تھا سوائے اس کے کہ بلائنڈ مرڈر تھا اور اس میں ہمیں یہ بھی لگ رہا تھا کہ مے بی ڈکیتی ہوئی ہوگی. وی ور سسپیکٹنگ دیٹ, لیکن وہ جیسے پھر تفتیش ہوئی اگین ود دا ہیلپ آف CCTV کیمراز اینڈ ود دا ٹیکنالوجی اسسٹنس وی کنکلوڈیڈ اور ہم نے وی ریچ ٹو دا ریئل کلپریٹ جس نے اس کے ساتھ لین دین کا ایشو تھا اور زمین کا بھی کچھ تنازع تھا, اس کی وجہ سے اس کو قتل کر دیا. پھر ایک مقدمہ, یہ بہت ایک انٹرسٹنگ کیس ہے, گرین ٹاؤن کا کیس ہے. ہمارے پاس مقدمہ درج ہوا 365 کا اغوا کا. یہ 28 سالہ شہری جو علی رضا ہے اس کو اغوا کا پرچہ اس کے درج کیا ہوا ہمارے پاس گرین ٹاؤن میں. اس کے بعد اس کی جو رشتہ داروں کو جب ہم جیسے انویسٹیگیٹ کرتے ہیں شامل تفتیش کرتے ہیں, اس کی پھوپھی ذات کزن کو ہم نے انویسٹیگیٹ کیا تو اس نے کچھ ایسے کلوز دیے. اس نے بتایا کہ الٹیمیٹلی کہ ہم نے اس کو اغوا کیا تھا اور شیخو پورہ کی فیکٹری ایریا کے پولیس اسٹیشن کے قریب کے ایریا میں جا کے اس کو قتل کر دیا تھا. اب اس میں بیسکلی اغوا کرنے میں 4-5 لوگ تھے اور وجہ کیا تھی کہ اس آدمی کا اپنی پھوپھوزاد کزن جو سریا ہے, دین اس کی بیٹی کے ساتھ ہی واز لائک ان ریلیشن ود ہر ایز ویل, اینڈ دین اگین ود اندر کزن سریا, اس کے ساتھ بھی یہ جو تھا وہ بشرا اینڈ سریا بوتھ. تو ان 3 لوگوں کے ساتھ اس نے رابطہ رکھا ہوا تھا, جس کی وجہ سے ان کی ایک بیڈ بلڈ کریٹ ہو گیا. انہوں نے اس کو مل کے اغوا کیا اور وہاں جا کے قتل کر دیا. سو ہمارے پاس یہ اغوا کا مقدمہ تھا جو الٹیمیٹلی ٹریس ہوا کہ پھر یہ قتل ہو گیا شیخو پورہ کے علاقے میں اور اس کو ہم نے ٹریس کر لیا. اگین تھانہ نصیر آباد میں جو ایک قتل ہوا وہ یہ تھا کہ بیلا ہوٹل ہے فیروز پور روڈ کے پاس, وہاں پر ملزم سلیم نے چھریاں مار کے ایک شہری کو عجب خان جس کا نام تھا اس کو مارا اور 2 شہری فیاض اور عمران کو شدید زخمی کر دیا. دیٹ واز ٹوٹلی بلائنڈ فار اس اگین. اور اس میں فورس جو ڈویژنل ایس پیز کی ٹیم اور وہ جو اپنی ٹیم کے ساتھ ورک کرتے ہیں اب تو DSPs انویسٹیگیشن